बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज हम आपके सामने 4 रवायतें पढ़ेंगे और सबसे पहली जो रवायत होगी कि चाँद में चेहरे और हाथ का ज़ाहिर होना। ये अलामात जो है हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर से पहले हैं, जो आज आपके सामने हम बयान कर रहे हैं। और दूसरी रवायत जो है कि आसमान से एक हाथ नमूदार होगा। और तीसरी रवायत आपको बताएंगे कि अलामात एक के बाद एक पूरी होती चली जाएंगी। और चौथी रवायात जो अलामात से पहले इमामत का दावा करेंगे, उन लोगों के बारे में भी आपको बताएंगे। और किताब का हवाला आपके सामने लिखा है, बिहारुल अनवार है। तो चलते हैं सबसे पहले किताब के असल सफ़े की तरफ और जो पहली रवायत है वो पढ़ते हैं कि वो क्या है। अब ये रवायत आपके सामने लिखी है कि चाँद में चेहरे का नमूदार होना। यह रवायत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से है कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिस साल आसमान से सीहाओ आवाज़ सुनाई देगी तो इससे कबल रजब में एक और निशानी देखी जाएगी। मैंने अर्ज़ किया, वह निशानी क्या होगी? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, चाँद के अंदर एक चेहरा नज़र आएगा और एक हाथ उठा हुआ होगा। अब यह रवायत हमने आपके सामने पढ़ी। इस रवायत में वाज़ह तौर पे इमाम ने फरमाया कि ये रजब के महीना होगा, रजब में ये ख़ास अलामत ज़ाहिर होगी। यानी कि जिस साल आसमान से आवाज़ आएगी, ये उसी आवाज़ का जिक्र है जो हमने आपको बताया था कि आसमान से एक आवाज़ आएगी जिसमें जो सोते हुए लोग थे वो जाग जाएंगे, बैठे हुए जो है वो डर के मारे खड़े हो जाएंगे। और ये एक लंबी रवायत है जो हमने आपके सामने पढ़ी थी। तो इसी तरीके से जिस साल आसमान से आवाज़ आएगी, ये उससे पहले माह रजब में ये निशानी ज़ाहिर होगी। यानी कि चाँद जो होगा, उस चाँद के अंदर आपको एक चेहरा भी नज़र आएगा और एक हाथ भी नज़र आएगा। और ये अलामात व निशानी है हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर की, जो अभी हमने आपके सामने पढ़ी। तो ये पहली रवायत हमने आपके सामने पढ़ी। और इसी तरीके से अब दूसरी रवायत पढ़ते हैं कि आसमान से एक हाथ भी ज़ाहिर होगा। ये भी जो है हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर से पहले अलामत पूरी होगी। तो ये क्या रवायत है? चलते हैं किताब के असल सफ़े की तरफ और आपके सामने पढ़ते हैं कि क्या रवायत है। अब यह रवायत आपके सामने है कि हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आसमानी निदा ख़त्मी है, खरूज सफ़ियानी ख़त्मी है, कत्ल नफ्स ज़किया ख़त्मी है और आसमान से एक हाथ का नमूदार होना ख़त्मी है। और फरमाया कि माह रमज़ान में खौफ व हरास, सोते हुए लोगों का बेदार होना, जागते हुए लोगों का खौफ से कांपना और पर्दा नशीं औरतों का पर्दे से बाहर आना। अब ये पूरी रवायत हमने आपके सामने पढ़ी, जिसके अंदर इमाम ने क्या फरमाया? इसको ख़त्मी करार दिया गया। ख़त्मी से मुराद ये है कि ये हर हाल में ये अलामत पूरी होगी, जिसमें आसमानी निदा यानी कि आसमानी आवाज़ का जिक्र है, फिर सफ़ियानी का जिक्र किया गया और कत्ल नफ्स ज़किया का जिक्र किया गया कि ये ख़त्मी अलामात में से है। और इसी तरीके से आसमान से एक हाथ का नमूदार होना, ये भी ख़त्मी है। अब आसमान से जो हाथ ज़ाहिर होगा, जब पूरी दुनिया देखेगी, सबको नज़र आएगा। कोई शख्स ऐसा नहीं होगा जो कहे कि मैंने नहीं देखा, क्योंकि ये जो हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम की अलामात व निशानियाँ हैं, ये अल्लाह ताला के हुक्म से पूरी दुनिया देखेगी। हर शख्स को पता चलेगा कि ये अलामात जो है ये पूरी हो चुकी है जब वो वक्त आएगा। तो याद रखें, नफ्स ज़किया, सफ़ियानी और आसमानी निदा ये ख़त्मी हैं। और इन ख़त्मी अलामात में से आसमान से एक हाथ का ज़ाहिर होना, यह भी ख़त्मी बताया गया। और फिर पर्दा नशीं औरतों का जिक्र किया गया कि वो पर्दे से बाहर आ जाएंगी। ये इसलिए जिक्र किया गया क्योंकि वो खौफ की वजह से जो है वो बाहर आ जाएंगी। वो तो हमने रवायत आपको पिछली वीडियो में भी दिखाई थी। तो इसी तरीके से अब आपके सामने तीसरी रवायत पढ़ते हैं कि अलामात का एक के बाद एक पूरा होना। यानी कि असल रवायत ये है कि ये हज़रत इमाम से जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से ये सवाल किया गया। जब उनसे पूछा गया कि ये अलामात व निशानियाँ कब पूरी होंगी, इनमें कितना टाइम लगेगा, तो इमाम ने क्या जवाब दिया? अब वो जवाब सुने, आपके सामने पढ़ते हैं। किताब के असल सफ़े की तरफ चलते हैं और रवायत पढ़ते हैं कि वो रवायत क्या है। अब ये आपके सामने रवायत लिखी है कि हज़रत अबू अब्दुल्ला इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से रवायत की है कि उनका बयान है कि मैंने अन जनाब से अर्ज़ किया, क्या साहिबुल अमर के ज़हूर से पहले कोई अलामत होगी? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाँ। मैंने अर्ज़ किया कि वो अलामत क्या होगी? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब्बासी की खलाकत, सफ़ियानी का खरूज, कत्ल नफ्स ज़किया
اور بیاباں میں زمین کا دھنسنا اور صدائے آسمانی۔ میں نے عرض کیا میں آپ پر قربان، مجھے ڈر ہے پھر اس میں بہت دیر لگے گی۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا نہیں، یہ باتیں ایک کے پیچھے ایک ہوں گی۔ یعنی کہ وہ جو راوی ہے، جب امام نے اس کو یہ علامات و نشانیاں بتائی تو اس نے امام سے کہا مجھے تو ڈر لگتا ہے، اس میں تو بڑا ٹائم لگے گا۔ تو امام نے اس کا کیا جواب دیا؟ امام نے کہا نہیں، یعنی کہ جیسے ہی ایک نشانی پوری ہوگی اور دوسری بھی پوری ہو جائے گی، یعنی کہ اتنا ٹائم نہیں لگے گا۔ تو ابھی آپ اندازہ کریں یہ جو علامات جن کا ذکر امام نے کیا کہ جو پوری ہوں گی، جس میں عباسی کی خلاقت کا ذکر کیا گیا، سفیانی کے خروج کا ذکر کیا گیا، قتل نفس زکیہ کا ذکر کیا گیا، اور بیاباں میں زمین کا دھنسنا اور صدائے آسمانی، یہ وہ خاص 5 علامتیں ہیں کہ جب ایک علامت پوری ہوگی تو ایک کے پیچھے ایک پوری ہوتی چلی جائے گی، پھر کوئی علامت رکے گی نہیں، اتنا زیادہ ٹائم نہیں ہوگا۔ یعنی کہ ایک سال کا ہو سکتا ہے وقفہ ہو یا 1 مہینے کا ہو، یہ کوئی دعویٰ نہیں کر سکتے، لیکن روایات کے اندر یہ امام فرما رہے ہیں ایک کے پیچھے ایک پوری ہوگی۔ اب باقی جو علامات و نشانیاں ہیں، جیسے کہ وہ چھوٹی نشانیاں جن میں کافی روایات جو ہم نے آپ کے سامنے پڑھی، وہ تو آپ کے دور میں ہو چکی ہیں پوری، آپ نے وہ سب کچھ دیکھ لیا ہے کہ جو باقی علامات تھی، جیسے کہ لوگ لوگوں پر ظلم کریں گے، سود کھائیں گے، شراب پئیں گے، زنا کریں گے، یہ تو تمام آپ لوگ دیکھ چکے ہیں، یہ علامات پوری ہو چکی ہیں۔ اور کافر جو ہوں گے، مشرک جو ہوں گے، وہ ان کے پاس دولت بہت زیادہ ہوگی، ہر قسم کا ہتھیار ہوگا، تو یہ تمام جو علامات ہیں وہ آپ کے سامنے پوری ہو رہی ہیں۔ لیکن اس روایت کے اندر ان خاص 5 علامتوں کا ذکر کیا گیا کہ جو ایک کے بعد ایک پوری ہوتی چلی جائیں گی، پھر ان میں جو ہے وہ اتنا ٹائم نہیں لگے گا جتنا ٹائم ابھی لگ رہا ہے۔ کیونکہ ابھی دیکھیں ہم کتنا انتظار کرتے ہیں، کوئی ایک علامات پوری ہوتی ہے یا ایک نشانی پوری ہوتی ہے تو ہمیں پتہ چلتا ہے یہ علامات پوری ہو چکی ہے۔ تو اسی طریقے سے تمام روایتیں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ آپ کے سامنے رکھیں گے تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ کون کون سی پوری ہو چکی ہے۔ تو اسی طریقے سے آپ چلتے ہیں، آخری روایت آپ کے سامنے پڑھتے ہیں کہ علامات سے پہلے امامت کا دعویٰ کیا جائے گا، اور اس دور میں بھی یہ دعویٰ کیا گیا، اور جس وجہ سے امام نے ایک ایسا جواب دیا جو آپ کے سامنے ہم پیش کریں گے تاکہ آپ لوگوں کو بھی پتہ چلے۔ تو یہ روایت آپ کے سامنے ہے، اور یہ روایت حضرت امام علی رضا علیہ السلام سے ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ امام قائم کے ظہور سے پہلے سفیانی، یمانی اور مروانی اور شعیب بن صالح کا خروج ہوگا۔ پھر یہ لوگ یعنی محمد بن ابراہیم وغیرہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ امام قائم ہیں؟ یعنی کہ اس دور میں بھی کسی ایسے شخص کو یا کسی ایسے انسان کو امام قائم کہا گیا جس کے بارے میں امام نے جواب دیا ابھی تو سفیانی، یمانی، مروانی اور شعیب بن صالح کا خروج ہی نہیں ہوا، تو تم لوگ کیسے دعویٰ کر سکتے ہو کہ وہ امام قائم علیہ السلام ہیں، یعنی کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام ہیں؟ تو پتہ چلا خالی اس دور میں ہی حضرت امام مہدی علیہ السلام کے بارے میں جو لوگ دعویٰ کرتے ہیں اور معاذ اللہ خود کو کئی بار کہتے ہیں کہ ہم امام ہیں، یا کسی اور کو امام مان لیتے ہیں اور اس کی بیعت کرنے کے لیے چلے جاتے ہیں، یہ سارے لوگ گمراہ ہیں۔ اس چیز کو آپ سمجھیں، کیونکہ ابھی تک نہ تو آپ لوگوں نے کوئی سفیانی دیکھا، نہ آپ نے شعیب بن صالح دیکھا، اور نہ ہی آپ نے کوئی اور لشکر دیکھا۔ تو سب سے بڑی علامت یہ ہے حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے پہلے سفیانی کا خروج۔ حتیٰ کہ روایات کے اندر ملتا ہے، امام فرماتے ہیں جب تک تم سفیانی کو نہ دیکھ لو تو اپنے گھروں میں رہنا، اور جب تمہیں خبر مل جائے کہ سفیانی کا خروج ہو چکا ہے تو فوراً ہمارے پاس آ جانا۔ تو یہ تمام وہ علامات و نشانیاں ہیں جو ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں تاکہ آپ جو ہے اس مشکل وقت میں، اس فتنے کے دور میں دھوکہ نہ کھائیں، کیونکہ کافی ایسے لوگ ہیں جو اس وقت کہیں دھوکے کی زندگی جی رہے ہیں، نہ جانے کس کس کو امام مان رہے ہیں اور کس کس کی بیعت کر رہے ہیں۔ اور یاد رکھیں کہ بیعت کرنا بھی حرام ہے، بیعت صرف حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ہاتھ پہ کی جائے گی اور ان کے علاوہ کسی کی بیعت نہیں کرنی۔ تو یہ آج کی چاروں روایتیں ہم نے آپ کے سامنے پڑھی، کتاب کا فلسفہ بھی دکھایا اور اس کے ساتھ آسان تشریح کر کے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی۔ تو امید ہے یہ آج کی چاروں روایات آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوں گی۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات کریں گے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔